बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों 11 नवंबर 2023 को यमनी हौसी बागियों के स्पोक्स पर्सन जनरल याह्या सारिया ने मीडिया में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए ऐलान किया कि जो भी कमर्शियल जहाज़ आज के बाद रेड सी में से गुजरेगा और वो इसराइल की तरफ किसी भी किस्म का कोई तिजारती सामान लेकर जा रहा होगा या फिर इसराइल के अंदर से कोई सामान लेकर बाहर निकलेगा तो हम उसको निशाना बनाएंगे, यानी उसको हिट करेंगे। तो इसकी वजह उन्होंने ये बताई कि इसराइल जो है वो गज़ा के अंदर एक गैर इंसानी जंग लड़ रहा है। वो गज़ा के बेगुनाह और मासूम लोगों का कत्लेआम कर रहा है। तो इस जंग को रुकवाने और दुनिया की तवज्जो इस मसले की तरफ दिलवाने के लिए हमने इन जहाज़ों के ऊपर हमला करने का फ़ैसला किया है, ताकि दुनिया इस मसले को यानी जंग बंदी कराने के लिए आगे आए। जब ये धमकी दी गई तो उसके बाद से दुनिया की तरफ से कोई ख़ास रिस्पॉन्स इसके ऊपर नहीं आया। अगरचे मीडिया में इसके ऊपर बात तो ज़रूर हुई है, लेकिन जितनी इम्पोर्टेंस इस मैसेज को, इस पैगाम, जिस धमकी को दी जानी चाहिए थी, वो इम्पोर्टेंस इसको नहीं मिली। दुनिया का ख्याल था कि ये एक छोटा सा ग्रुप है जो यमन के अंदर बैठा हुआ है, तो ये किसी किस्म की कोई बड़ी या संजीदा कार्रवाई ना करेगा और शायद ना इस करने की पोजीशन में है। बहरहाल इस पैगाम के एक हफ़्ते के बाद इसकी अमली सूरत हमें नज़र आई, जब एक MI-17 हेलीकॉप्टर के अंदर से 7 मुसल्लह अफराद एक बड़े बहरी जहाज़ के डेक के ऊपर उतरे, अमले को यरगमाल बनाया और इस जहाज़ को अगवा करके यानी हाईजैक करके पहले यमन और फिर मोगादिशु की तरफ ले गए। तो इसके बाद भी दुनिया के अंदर ये ख़बर तो चलाई गई कि एक बहरी जहाज़ को जो है वो अगवा कर लिया गया है, लेकिन इसके ऊपर कोई ख़ास तवज्जो दोबारा नहीं दी गई। इस जहाज़ के बारे में इतलात हैं कि ये एक ब्रिटिश कंपनी रेस शिपिंग की मलकियत है और इस कंपनी के अंदर एक इसराइली बिजनेसमैन रामी उंगर की भी इसके अंदर शराकत दारी है और हौसी बागियों का कहना है कि उन्होंने इसी वजह से इस जहाज़ को हाईजैक भी किया है। इसके बाद एक दूसरा वाक़या 11 दिसंबर को पेश आया, जब इन हौसी बागियों ने इस रेड सी के अंदर एक छोटा सा इलाका जिसे बाबुल मंदाब कहते हैं, वहाँ से गुजरने वाले एक नॉर्वे के कमर्शियल शिप के ऊपर हमला किया। इस जहाज़ को तबाह करने के लिए उन्होंने 2 एंटी शिप क्रूज़ मिसाइल फायर किए, वो जाके इस जहाज़ को लगे, यानी उन्होंने इसको हिट किया। इसमें किसी किस्म की कोई कैजुअल्टी तो नहीं हुई, यानी कोई लोग मरे नहीं हैं, लेकिन ये जहाज़ जो है चलने के काबिल नहीं रहा, इसके ऊपर आग भी लग गई, इसको डैमेज हुआ और ये वहीं पे खड़ा हो गया। और जब इसने मेडी की कॉल बनाई तो इसके बाद अमेरिकन नेवी का एक जंगी जहाज़ जिसका नाम USS मैसन था, वो इसके करीब गया, इसकी मदद की, हम को भी रेस्क्यू किया और आग बुझाने में भी इसकी मदद की। इन 2 वाक़यात के बाद अब दुनिया ने इस मसले की तरफ देखना और सोचना शुरू कर दिया कि आखिर हौसी बागियों को इन हमलों से कैसे दूर रखा जाए, यानी कैसा कोई इंतज़ाम किया जाए कि हौसी बागी जो है इस इलाके में गुजरने वाले जहाज़ों को नुकसान ना पहुंचा सके। तो दोस्तों इस मसले के हल की तरफ आने से पहले हमें ये देखना होगा कि आखिर दुनिया इतना ज़्यादा अब संजीदा हमें क्यों नज़र आ रही है, यानी इस रेड सी के अंदर कौन सी ऐसी ख़ास बात है कि जिसकी वजह से उनको इस मामले की नोयत की या शिद्दत का अंदाज़ा हो रहा है। तो दोस्तों ग्लोबल इकॉनमी की जो इन हमलों की वजह से थ्रेट पहुंचा है और दुनिया की इकोनॉमिस्ट जो कह रहे हैं कि ये चीज़ अच्छी नहीं है ग्लोबल इकॉनमी के लिए, तो आखिर इसके पीछे रेड सी की क्या इम्पोर्टेंस है। इसकी इम्पोर्टेंस को जानने के लिए हमें सबसे पहले इसकी जोग्राफ़ी के बारे में बात करनी पड़ेगी। रेड सी जो है इसकी लंबाई 2200 किलोमीटर है और इसके 2 सिरे हैं। एक जो है वो शुमाल वाली साइड पर अरेबियन सी में, जबकि दूसरा जो है जनूब में स्विस कैनाल के साथ मिलता है। और स्विस कैनाल आपको पता है कि मिस्र की मलकियत है और ये दुनिया की सबसे बड़ी शिपिंग कंपनी है। इसी वजह से ये रास्ता जो है 2 बरआज़मों को यानी यूरोप और एशिया को मिलाने के लिए सबसे छोटा, सबसे मुख्तसर और तेज़ तरीन समंदरी रास्ता है और इसी वजह से ये दुनिया का सबसे मसरूफ़ तरीन बहरी रास्ता भी है। रेड सी और इसकी कमर्शियल इंपॉर्टेंस का अंदाज़ा आप इस चीज़ से लगा सकते हैं कि स्विस कैनाल की 2020 की एक रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ 1 साल के अंदर यहाँ 18,800 बहरी जहाज़ गुजरे हैं, जिनके ऊपर तकरीबन $1 ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर का सामान लोड था, यानी तिजारती सामान मौजूद था। तो इसका मतलब है कि तकरीबन रोज़ाना 50 या 51 जहाज़ इस छोटे से इलाके से गुज़रते हैं और इन दोनों खित्तों के दरमियान तिजारत करते हैं। और एक प्लान के मुताबिक 2050 तक ये जो रास्ता है इसको मज़ीद वसअत दी जाएगी और यहाँ जहाज़ों की तादाद को बढ़ाते हुए तकरीबन 6 ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर की सालाना तिजारत इस रास्ते से की जाएगी। आपको दोस्तों शायद याद होगा कि मार्च 2021 में एक एवरग्रीन नामी जहाज़ जो है इस स्विस कैनाल के अंदर फंस गया था और इसके फंसने की वजह से रोज़ाना की बुनियाद पर दुनिया को 8.9 बिलियन अमेरिकन डॉलर का खसारा या नुकसान हुआ था। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर ये रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद हो जाता है
اور دنیا کی جو شپنگ کمپنیوں نے جنہوں نے اب ان حملوں کے بعد اپنے تمام آپریشنز کو یہاں معطل کر دیا ہے، اگر یہ معطل ہو جاتے ہیں، رکے رہتے ہیں، تو دنیا کو کتنا بڑا جو ہے تجارتی نقصان پہنچے گا۔ کیونکہ جب یہ حملے ہوئے ہیں تو اس کے بعد دنیا کی جتنی بڑی شپنگ کمپنی ہیں انہوں نے اعلان کیا ہے کہ جب تک ریڈ سی کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتا، یعنی یہاں پہ امن قائم نہیں ہو جاتا، تو وہ اپنا کسی بھی قسم کا کوئی بھی کارگو جہاز جو ہے اس علاقے میں نہیں بھیجیں گے، کیونکہ ان کو خطرہ ہے کہ حوثی باغی جو ہیں اس کے اوپر حملہ کریں گے اور اس سے ان کو نقصان پہنچے گا۔ اب جب یہ مسئلہ پیدا ہو گیا ہے اور حوثی باغیوں نے جو اس راستے کو بند کرنا یا اس چھوٹے جو پوائنٹ ہیں جو ریڈ سی کے اوپر موجود ہے، اور خاص طور پر ایک پوائنٹ جس کو باب المنداب کہتے ہیں، اس کو بند کرنا یا چوک کرنا شروع کر دیا ہے، تو اب دنیا غور کر رہی ہے کہ اس کا متبادل کیا ہو سکتا ہے، یعنی کیا کوئی نیا بحری راستہ جو ہے وہ تلاش کیا جائے، اپنایا جائے، یا پھر اس مسئلے کو حل کیا جائے اور اس راستے کے ذریعے جیسی تجارت پہلے ہو رہی تھی، یعنی بحری جہاز چل رہے تھے، اس کو جاری رکھا جائے۔ تو اب اس کے لیے صورتحال یہ ہے کہ دنیا کی 80% جو تجارت ہے آج بھی وہ بحری جہازوں کے ذریعے ہوتی ہے، اور دنیا کی کل تجارت کا 12% جو ہے وہ سالانہ یہاں سے صرف اس چھوٹے سے علاقے سے گزرتا ہے۔ اور یورپین کنٹریز تو اس کے بارے میں زیادہ کچھ کنسرن ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر یہ راستہ بند ہوتا ہے تو ان کی تیل اور گیس کی سپلائی لائن بند ہو جائے گی، کیونکہ گلف کنٹریز میں سے جتنا بھی تیل اور گیس بحری جہازوں کے ذریعے یورپ تک پہنچتا ہے وہ اسی راستے سے گزرتا ہے، اور اس راستے کا بند ہونے کا مطلب ہے کہ اب بحری جہازوں کو ایک بڑا، طویل اور لمبا روٹ لے کر افریقہ والی سائڈ سے جانا پڑے گا، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی پھر اس کی شپنگ کاسٹ میں بھی اضافہ ہوگا، دنوں میں بھی اضافہ ہو جائے گا، اور یورپ کے اندر تیل اور گیس کی قلت بھی پیدا ہوگی اور ان کی قیمتوں میں بھی ایک بڑا اضافہ ہوگا۔ تو اس تمام صورتحال کے بعد اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس مسئلے کا آخر حل کیا ہے، یعنی حوثی باغیوں کو یا اس راستے کو کیسے جو ہے نا نارملائز کیا جا سکتا ہے۔ تو پہلی صورتحال یہ ہے کہ حوثی باغیوں کے مطالبے کو مان لیا جائے، اسرائیل کو مجبور کیا جائے کہ وہ غزہ کے اندر جنگ بند کرے اور واپس جائے، لیکن اس کے اوپر بھی ابھی کوئی جو ہے خاص سنجیدگی ہمیں نظر نہیں آتی۔ دوسرا اس مسئلے کا حل یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی اس طرح کا انتظام کیا جائے، کوئی اس طرح کی فورس قائم کی جائے کہ جو اس علاقے کے اندر موجود ہو اور وہ حوثی باغیوں کے حملوں کو روک سکے۔ اس کے بارے میں سننے میں آ رہا ہے کہ امریکہ کوئی اسپیشل قسم کی ایک ٹاسک فورس جو ہے بنا رہا ہے تاکہ حوثی باغیوں کے حملے کو روکا جا سکے، لیکن محسوس یہی ہوتا ہے کہ شاید یہ کوئی دیر پا حل نہ ہو، یعنی اس مسئلے کا یہ ٹاسک فورس قائم کر دینا کوئی حل نہیں ہے۔ اور تیسرا اس کا آپشن یہ ہے کہ یہ جہاز جو ہیں اس راستے سے آنا جانا بند کر دیں اور افریقہ کا طویل روٹ اختیار کر لیں، لیکن جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ایسا کرنے سے دنیا کو ایک دفعہ پھر مہنگائی کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ تیل اور گیس کے جو بڑے جہاز اس راستے سے گزرتے تھے اگر وہ افریقہ کی طرف سے جاتے ہیں تو ان کی شپنگ کاسٹ اور دنوں میں جو ڈیوریشن ہے جن پہنچنے کا جو عرصہ ہے اس میں اضافہ ہو جائے گا۔ تو بہرحال اس کے اوپر ابھی غور و خوض جاری ہے۔ دوسری طرف جاپان کی کمپنی جو کہ اس گلیکسی لیٹر جہاز کو آپریٹ کرتی تھی، انہوں نے بھی حوثی باغیوں کے ساتھ بات کی ہے کہ اس جہاز کو ریلیز کیا جائے، تاہم ان کی طرف سے ابھی تک یہی بات یا یہی مطالبہ ہے کہ وہ اس تمام تر صورتحال کو ڈی ایسکیلیٹ ضرور کریں گے، لیکن ان کا مطالبہ ہے کہ اسرائیل کو غزہ کے اندر سے واپس جانا ہوگا، اس کے علاوہ کوئی دوسری بات ماننے کو وہ تیار نہیں۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کار یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا۔ دوستو امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو اس کو ایک لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں مزید ویڈیوز کے لیے، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں۔